अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है मुक़द्दस विरासत की हिफाजत। एक तारीख यहूद व निसारा की है और दूसरी तारीख मुसलमानों की। अवल अल ज़िक्र की तारीख ख़ास तौर पर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तकज़ीब, तज़हीक, इस्तिहज़ाए, कत्ल और ईज़ा पर मुश्तमिल है। यहूदियों ने साहबे अज़ीमियत पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दुख देने के लिए कभी तो यूं कहा, हम तेरी बातों पर उस वक्त तक यकीन नहीं करेंगे जब तक कि एलानिया अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ना देख लें। सहरा में तरनजबैन और बेटर जैसा लजीज खाना मिलने पर कहा, हम एक ही किस्म के खाने पर हरगिज़ सब्र नहीं कर सकते। बहरे कल्ज़ अबूर करने के बाद उन्होंने एक बस्ती वालों को बुत परस्ती में मशगूल देखा तो कहने लगे, ए मूसा अलैहिस्सलाम, जैसे इनके महबूद हैं ऐसा हमारे लिए भी कोई महबूद बना दे। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नुसरत का यकीन दिलाते हुए अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल होने के लिए कहा तो उन्होंने जवाब दिया, जाओ तुम और तुम्हारा रब जाकर लड़ो, हम तो यहाँ बैठे हुए हैं। जनाब कलीमुल्लाह का इंतकाल उस हाल में हुआ कि आपकी कौम वादी तया में अपनी नाफरमानियों और हुक्म अदवलियों की सज़ा भुगत रही थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर जब मुश्किल वक्त आया और यहूदियों के पीहम इसरार और दबाव पर रोमी अदालत में उनके खिलाफ मुकदमाए बगावत चलाया गया तो उनके सहाबियों और हवारियों में से बाज़ उनका साथ छोड़ गए। बाइबल के मुताबिक उन्हें इंतहाई बेबसी और कसम परस्ती की हालत में मसलूब होना पड़ा, जबकि कुरान कहता है कि उन्हें आसमानों पर उठा लिया गया। यहूद व नसारा के बरक्स मुसलमानों की तारीख तमाम अंबिया के बारे में अमूमन और अपने आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में खसूसन महर व वफ़ा, अदब व एहतराम, तज़ीम व तस्दीक और एसार व फ़दाकारी पर मुश्तमिल है। जिस कौम को विरासत में जो कुछ मिला है उसका तर्ज़ अमल उसके मुताबिक है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मुंतखब बंदों के हवाले से पहली दो कौमों की फिल्में, तस्वीरें, खाके, तबसरे और तनकीदें उनके तारीख़ी विरसा की अक्कासी हैं, जबकि मुसलमानों का सकुवत, मोहब्बत और मौदत और बेअदबी के हर पहलू से एतराज़ इस्लामी रवायात के ऐन मुताबिक है। इल्मी, अमली, माशरती, अस्करी और अखलाकी ज़वाल के बावजूद उम्मत मुसलमा अंबिया व रसूल के अदब व एहतराम के बारे में अपने मुक़द्दस वर्सा को सीना से लगाए हुए हैं। खसूसन सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुनसब और मकाम के हवाले से वो किसी भी किस्म की मसालहत या कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर मुआहदा करने के लिए तैयार नहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ उनके असहाब और हवारियों का सलूक तो आप पढ़ ही चुके हैं। अब चंद ईमान अफरोज़ व वाक़यात सहाबा कराम के अदब, मोहब्बत, जानिसारी और वफ़ा के भी सुन लीजिए। ग़ज़वा अहद में एक खातून का बेटा, भाई और शोहर तीनों शहीद हो गए। वो मदीना से बाहर निकलकर लश्कर इस्लाम के इंतज़ार में खड़ी थी। उसे बारी बारी तीनों की शहादत की इत्तला दी गई, मगर वो बार बार सवाल करती थी कि मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है। जब उसे बताया गया कि आप खैरियत से हैं तो उसने एक ईमानी जज्बा और हौसला से कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपकी मौजूदगी में हर हादसा और मुसीबत हेचे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तो इस्लाम कबूल करने वाले अवलीन सआदतमंदों में से हैं, मगर उनके वालिद ने इब्तिदाई इस्लाम कबूल न किया।
بعض اوقات ان کی زبان سے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ناشائستہ الفاظ نکل جاتے۔ ایک دن انہوں نے ایسے گستاخانہ کلمات کہے جو ناقابل برداشت تھے۔ حضرت صدیق اکبر نے تماچا مار دیا۔ حضور کو اطلاع ملی تو آپ نے اظہار افسوس فرمایا۔ شمع رسالت کے پروانے نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اگر تلوار ہوتی تو گردن اڑا دیتا۔ اس پر سورہ مجادلہ کی آیت 22 نازل ہوئی، جس میں بتایا گیا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اہل ایمان ان لوگوں سے محبت کریں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں، خواہ وہ ان کے باپ یا بیٹے یا بھائی یا خاندان ہی کے لوگ کیوں نہ ہو۔ حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ جنگ احد میں شدید زخمی ہو کر 7 مقتولین کے درمیان پڑے تھے۔ ایک صحابی نے ان کا حال معلوم کرنے کے لیے آئے۔ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سلام بھیجنے کے ساتھ مسلمانوں کو پیغام بھیجا، اگر تمہاری موجودگی میں کفار حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں تمہارا کوئی بھی عذر قبول نہیں ہوگا۔ ادب کا یہ عالم تھا کہ طہارت کے بغیر آپ کی خدمت میں حاضر ہونا اور آپ سے مصافحہ کرنا گوارا نہیں کرتے تھے۔ مدینہ کے کسی راستے میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامنا ہو گیا۔ ان کو نہانے کی ضرورت تھی، گوارا نہ کیا کہ اس حالت میں آپ کے سامنے آئیں، اس لیے آپ کو دیکھا تو کترا گئے اور غسل کر کے خدمت مقدس میں حاضر ہو گئے۔ آپ نے دیکھا تو فرمایا کہ ابو ہریرہ کہاں تھے؟ عرض کیا، میں پاک نہ تھا اس لیے آپ کے پاس بیٹھنا پسند نہیں کرتا تھا۔ اپنے عظیم و کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو ادب و احترام تھا وہ تو تھا ہی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کا بھی صحابہ ادب کرتے تھے اور اس سے نعمت عظمیٰ سمجھتے تھے۔ غزوہ خیبر میں آپ نے ایک صحابیہ کو خود دست مبارک سے ایک ہار پہنا دیا تھا۔ وہ اس کی اتنی قدر کرتی تھی کہ عمر بھر گلے سے جدا نہیں کیا۔ جب انتقال کرنے لگیں تو وصیت کی کہ ان کے ساتھ ہار کو بھی دفن کر دیا جائے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک قمیض، ایک تہمت، ایک چادر اور چند موئے مبارک تھے۔ انہوں نے وفات کے وقت وصیت کی کہ یہ کپڑے کفن میں لگائے جائیں اور موئے مبارک منہ اور ناک میں بھر دیے جائیں۔ ایک دن آپ حضرت ام سلمیم رضی اللہ تعالی عنہا کے مکان پر تشریف لائے۔ گھر میں ایک مشکیزہ لٹک رہا تھا۔ آپ نے اس کا دہانہ اپنے منہ سے لگایا اور پانی پیا۔ حضرت ام سلیم نے مشکیزے کے دہانے کو کاٹ کر اپنے پاس بطور یادگار کے رکھ لیا۔ سارے واقعات کا استقصاء اور جمع کرنا مقصود نہیں، اس کے لیے طویل دفتر کی ضرورت ہے۔ سیر و سوانح کی کتابیں ان واقعات سے بھری پڑی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ نام رسالت کا تحفظ، اس کے ساتھ قلبی و وابستگی، محبت اور ادب امت مرحومہ کے لیے ایک مقدس وراثت کی حیثیت رکھتا ہے۔ پہلے بھی ہوا ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ امت کا ہر گہو فرما فردا اپنے لہو سے اس کی حفاظت کرتا رہے گا۔